बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के बबरकत नाम से जो बहुत ही मेहरबान निहायत रहम फरमाने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम टू माय चैनल। आपके अपने चैनल पे मैं आपको खुशामदीद कहती हूँ। मेरे प्यारे बहन भाइयों, मैं अल्लाह ताला से उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग खैरियत के साथ हों। आज 8 मुहर्रमुल हराम पीर के दिन सब काम छोड़कर हाथों की उंगलियों पर सिर्फ 43 बार ये अल्फाज पढ़ लो। तो मेरे प्यारे बहन भाइयों, ये वजीफा पढ़ने वाला घर मांगेगा, घर मिलेगा, गाड़ी मांगेगा, गाड़ी मिलेगी, मनपसंद नौकरी मांगेगा, नौकरी मिलेगी, कर्जे से नजात मांगेगा, कर्जे से नजात मिलेगी, दुनिया की हर हाजत पूरी होगी। तो मेरे प्यारे बहन भाइयों, 8 मुहर्रम के पहले पीर के दिन 43 बार पढ़कर देख ले। आपके घर में इतना रिज़्क और दौलत आएगी कि लोग आपसे पूछने पर मजबूर हो जाएंगे, इतना रिज़्क इतनी दौलत कहाँ से आ गई है। आप सिर्फ एक दिन 43 मरतबा पढ़कर पूरे साल में दौलतमंद बन जाओगे। पूरे साल की तंगदस्ती ख़त्म हो जाएगी। एक नई ज़िंदगी का आगाज़ शुरू हो जाएगा जिसमें ना कभी किसी से सामने झुकना पड़ेगा और ना किसी से मांगना पड़ेगा। इससे बढ़कर और आपको क्या चाहिए। तो मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, जो बंदा साल में एक बार ये वजीफ़ा पढ़ लेता है, पूरे साल किसी और वजीफ़े की ज़रूरत नहीं पड़ती और ना ही कोई दर दर की टोकरियाँ खानी पड़ती है। लोगों की मोहताजी से भी जान छूट जाएगी। तो मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, माह मुहर्रम जो हुर्मत वाला महीना है, देखते ही देखते आज 8 तारीख का आगाज़ शुरू हो गया है। तो मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाई, मुहर्रमुल हराम के पहले अशरे की बेशुमार फजीलतें बरकतें हैं। अल्लाह के हबीब खुद इन रातों में क़याम किया करते थे। मुहर्रम के महीने का एक रोज़ा पूरे साल के रोज़ों से अफजल है। यानी अगर एक बंदा पूरे साल में 365 दिन रोज़े रखता है और दूसरा बंदा मुहर्रम के महीने में एक रोज़ा रखता है तो उसको पूरे साल के रोज़ों के बराबर सवाब मिलेगा। आज आप 8 मुहर्रम हराम के पहले पीर के दिन ये वजीफ़ा पढ़ लेना। ये एक ऐसी दुआ है जो अर्श इलाही के साथ लटकी हुई है। ऐसे कलमात हैं जो रब के लाडले कलमात हैं जो अर्श इलाही पर मौजूद है। तो मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, इन कलमात को पढ़ने वाला रब का लाडला बन जाता है। रब करीम से जो भी मांगता है, मेरा रब हर हाजत को पूरा फरमाता है। अगर आप भी रब के लाडले बनना चाहते हैं, अगर आप भी रब के पसंदीदा बनना चाहते हैं, अगर आप भी रब से अपनी हर हाजत को, हर ख्वाहिश को पूरा करवाना चाहते हैं, तो मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, तो आज 8 मुहर्रम हराम के पहले पीर के दिन सिर्फ 43 मरतबा पढ़ लेना। दौलत से मालामाल हो जाओगे, दौलत से आपका घर बढ़ जाएगा। आप बहुत से वजीफ़े पढ़ते होंगे, लेकिन मुहर्रमुल हराम के महीने की फजीलत बरकत अपनी जगह है। और जब कोई ख़ास हाजत के लिए वजीफ़ा पढ़ता है तो पढ़ने वाले को रब की ज़ात बेहतर नहीं बल्कि बहुत बेहतरीन नवाजती है, क्योंकि वो ज़ात इतनी रहमान है, इतनी करीम है। जब किसी को देने पे आती है, न शक्लें देखती है, न अमाल देखती है, छप्पड़ फाड़ के अता फरमाती है। बहुत से लोगों ने शबान के महीने को, रमज़ान के महीने को, हत्ता के जुल्हज के महीने को लापरवाही के साथ गुजार दिया और देखते ही देखते मुहर्रमुल हराम का महीना आ गया है। तो मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, अगर आज मुहर्रम के महीने को भी लापरवाही में गुजार दिया तो फिर दर दर की ठोकरें आपका मुकद्दर बन जाएगी, फिर आपको कभी भी कामयाबी नहीं मिलेगी। मेरी आपसे हाथ जोड़कर गुजारिश है कि 8 मुहर्रमुल हराम पीर के दिन दुनिया जहां के तमाम काम छोड़कर ये वजीफ़े को 43 मरतबा पढ़ लीजिए। तो मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, इस अमल को 43 मरतबा पढ़ कर देखें, आपकी हर हाजत पूरी होगी। आप जिस चीज़ की तरफ कदम बढ़ाएंगे, कामयाबी मुकद्दर बनेगी। आप जिस चीज़ में हाथ डालेंगे वो सोना बन जाएगा। जो कई सालों से ना मिल सका हो, आज 8 मुहर्रम हराम पीर के दिन पढ़ने से इंशाल्लाह आपको मिल जाएगा। जब इंसान सीधे रास्ते से भटक जाता है, मुश्किल वक्त में लोगों के सामने हाथ फैलाता है, लोगों के सामने सर झुकाता है, जाली पीरों फ़कीरों के चक्रों में पड़ा जाता है, तो रब करीम नाराज़ हो जाता है। और जिस बंदे से रब की ज़ात नाराज़ हो जाती है, वो शख्स रातों को जाग ले, तस्बीहां कर ले, इमाल पढ़ ले, वो कभी भी कामयाब हो ही नहीं सकता। इसलिए आज आप दुनिया की किसी भी कोने से ताल्लुक़ रखते हो, इस अमल को करें। इंशाअल्लाह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त वजीफ़ा पढ़ते ही आपकी हर हाजत, हर दुआ गारंटी के साथ इंशाअल्लाह पूरी करेगा। तो मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, अब आप ये जान ले आपने ये वजीफ़ा पढ़ना कैसे है। लेकिन इससे पहले अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, जल्दी से बेल आइकन को भी ऑन कर दीजिए। वो इसलिए कि मेरी हर नई आने वाली वीडियो आप तक मैसर हो सके। अब ये अमल क्या है, आज 8 मुहर्रम पहले पीर के दिन आपको जब जहाँ जैसे वक्त मिल जाए, बावजू मसल्ले पे बैठकर आपने सबसे पहले नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारक पर दुरूद पाक पढ़ना है।
آپ نے نماز والا درود ابراہیمی کو پڑھنا ہے، کیونکہ درود ابراہیمی کی فضیلت برکت سب درود پاک سے زیادہ ہے۔ درود ابراہیمی ایک بار ثواب کی نیت سے میرے ساتھ بھی پڑھ لیجئے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ ایک بار درود پاک پڑھتے ہی ساتھ ہی آپ نے فوری طور پر آپ نے اپنے مقصد کی نیت کرنی ہے۔ آپ بے گھر ہیں، گھر مانگنے، آپ قرض دار ہیں، قرض سے نجات مانگ لیں، من پسند نوکری چاہیے، من پسند شادی چاہیے، آپ کی جو بھی حاجت ہے آپ نے صرف اپنے مقصد کی نیت کرنی ہے۔ بیٹیوں کے رشتے کے لیے پڑھ لیں، کاروبار میں ترقی کے لیے پڑھ لیں، کسی کو بھی اپنے قابو میں کرنا چاہتے ہیں اس کے لیے بھی آپ پڑھ سکتے ہیں۔ کسی کے دل میں محبت پیدا کرنی ہے، ہر انسان کا مقصد الگ ہے، ہر انسان کی پریشانی الگ ہے۔ تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیو، آج اس عمل کی فضیلت برکت اتنی ہے کہ انسانی عقل جس کام کو ناممکن کہتی ہے وہ کام بھی ممکن ہو جائے گا۔ آپ نے خلوص نیت کے ساتھ اس عمل کو کرنا ہے۔ اپنے مقصد کی نیت کرنے کے بعد آپ نے ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وظیفے کا آغاز کرنا ہے، اور سب سے پہلے نمبر پر جو وظیفہ آپ نے پڑھنا ہے وہ وظیفہ الحمدللہ رب العالمین کا وظیفہ ہے۔ تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیو، یہ ایسی قرآنی آیت ہے جسے پڑھنے والا کبھی کسی کا محتاج نہیں رہتا، جسے پڑھنے والے کے رزق میں، مالوں میں برکت، وسعت، فضیلت ہو جاتی ہے۔ اللہ کریم فرماتا ہے کہ میں شکر کرنے والے کو پسند کرتا ہوں، نہ شکری کرنے والے سے ہر چیز کو چھین لیتا ہوں۔ اگر آپ رب کریم کی نعمتوں کا شکر ادا کرتے ہیں تو رب فرماتا ہے میں آپ کے رزق اور دولت میں اضافہ کر دیتا ہوں، آپ کی صحت کو تندرستی میں اضافہ کر دیتا ہوں۔ رب کریم کا شکر ادا کرنے سے انسان رب کا لاڈلا بن جاتا ہے، رب کا پسندیدہ بن جاتا ہے۔ رب کریم کا شکر ادا کرنے سے اگر آپ کے مال میں، جان میں برکت، وسعت، فضیلت آ جائے، اگر آپ سے رب کی ذات راضی ہو جائے تو اس سے بڑھ کر اور کیا چاہیے۔ یہ قرآنی آیت آج تک جس نے پڑھی ہے، رب کریم نے بے روزگاری سے، محتاجی سے، تنگ دستی سے نکال کر کامیابی مقدر میں لکھ دی ہے۔ آپ نے الحمدللہ رب العالمین کو کیسے پڑھنا ہے اور کتنی بار پڑھنا ہے، توجہ کے ساتھ سن لیجئے۔ آپ اس کو ہاتھوں کی انگلیوں پہ بھی پڑھ سکتے ہیں اور تسبیح کے دانوں پر بھی پڑھ سکتے ہیں، بس طریقہ کار اچھے سے جان لیجئے، اسی طریقے سے آپ نے پڑھنا ہے۔ آپ نے 43 مرتبہ 43 مرتبہ اس کو اپنے ہاتھوں کی انگلیوں پہ یا تسبیح پہ پڑھ لینا ہے۔ جب 43 مرتبہ کمپلیٹ ہو جائے، جو شخص یہ پڑھتا ہے اللہ کا پسندیدہ، اللہ کا لاڈلا بن جاتا ہے۔ اس کے بعد دوسرے نمبر پر جو آپ نے وظیفہ تسبیح کرنی ہے، جو عرش الہی کے ساتھ لٹکی ہوئی ہے، آپ نے دوسرے نمبر پہ سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم کو پڑھنا ہے۔ اس تسبیح کو 8 محرم پیر کے دن اگر کسی فقیر نے بھی پڑھا تو رب کریم نے فقیری سے باشی عطا فرما دی، اگر کسی بے روزگار نے پڑھا تو رب کریم نے بے روزگاری ختم کر دی، اگر کسی بے اولاد نے پڑھا تو رب کریم نے نورینہ اولاد عطا فرما دی۔ آج اگر آپ میں سے کوئی من پسند نوکری چاہتا ہے، کوئی من پسند شادی چاہتا ہے، قرض سے نجات چاہتا ہے، میاں بیوی میں محبت کی کمی کو ختم کرنا چاہتا ہے، تو آج 8 المحرم پیر کے دن یہ تسبیح پڑھ لو۔ آپ نے 43 ہی مرتبہ اس تسبیح کو پڑھنا ہے، اور تیسرے نمبر پہ جو آپ نے تسبیح پڑھنی ہے جس کے بغیر عمل نامکمل ہے۔ تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیو، آپ نے رب کریم کا صرف ایک نام پڑھنا ہے۔ آپ نے رب کریم کا ایک ایسا صفاتی نام پڑھنا ہے جو بندے کو غنی کر دیتا ہے، جو مانگنے والے کو بانٹنے والا بنا دیتا ہے، جو فقیر کو بادشاہ بنا دیتا ہے۔ آپ نے رب کریم کا صفاتی نام یا غنی پڑھنا ہے۔ یا غنی کا مطلب کیا ہے کہ اے غنی کر دینے والے ذات، اور غنی کا مطلب ہے کہ جب کوئی انسان غنی ہو جاتا ہے، جب رب کریم کسی بندے کو غنی کرتے ہیں تو اس کی نسل تک رزق اور دولت کی کمی نہیں ہوتی۔ آج میں بھی اور آپ بھی، ہر انسان یہی چاہتا ہے کہ ہمیں دنیا اور آخرت میں کامیابیوں کے ساتھ رب کی ذات غنی کر دے، ہماری آخرت آسان ہو جائے۔ آپ نے یا غنی کو بھی 43 مرتبہ 43 مرتبہ پڑھنا ہے۔ تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیو، لاسٹ پہ جو آپ نے دعا پڑھنی ہے اس کو صرف آپ نے 7 مرتبہ پڑھنا ہے۔ حسبی اللہ لا الہ الا ہو علیہ توکلت وہو رب العرش العظیم۔ اب آپ کا عمل مکمل ہو گیا۔ اس کے بعد پھر آپ نے لاسٹ پہ درود پاک پڑھنا ہے اور اپنے ہاتھوں کو دعا کے لیے اٹھانا ہے، اپنے گناہوں کی سچی توبہ کرنی ہے، اللہ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگنی ہے، اور جس چیز کی طلب ہے، جس کے لیے وظیفہ عمل کر رہے ہیں، اللہ پاک سے رو رو کے گڑ گڑا کے عاجزی کے ساتھ دعا کرنی ہے۔
हो सके तो सजदे में जाग कर अल्लाह से रो रो के गिड़गड़ा के दुआ मांगे। इंशाअल्लाह सर उठाने से पहले हर हाजत पूरी होगी और हर ख्वाहिश पूरी होगी। तो मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, ये थी आज की वीडियो जो आप तक मैंने शेयर की है। कोशिश करें ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, आपके एक शेयर से हो सकता है किसी और का भी भला हो सके। नेक्स्ट टाइम इंशाल्लाह प्यारे प्यारे वज़ाइफ वीडियो के साथ आप लोगों की खिदमत में दोबारा हाज़िर होंगे, बशर्ते ज़िंदगी ने वफ़ा की। तो अल्लाह तबारक तआला से दुआ है कि अल्लाह तबारक तआला आपको, मुझे और सबको अपने हिफ्ज़ व ईमान में रखे और मरते वक्त हमारी ज़ुबानों पे कलमा जारी रखे। अब तक के लिए इतना ही। अल्लाह निगहबान।